बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, क्या आपने कभी ये सोचा है कि हमारी रूह के साथ क्या होता है जब हम इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कहते हैं? ये सवाल हर इंसान के दिल में कभी ना कभी ज़रूर आता है। हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के झमेलों में शायद हम मौत के बारे में सोचने का वक्त निकाल ही ना सके, लेकिन ये वो हकीकत है जिससे कोई भी फरार मुमकिन नहीं। आज की इस वीडियो में हम मौत के बाद रूह के साथ क्या होता है, एक निहायत अहम और हसास मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। ये मौजू आपके दिल में कई सवालात पैदा करेगा। क्या रूह मरने के फौरन बाद किसी नई दुनिया में चली जाती है? क्या हमारी नेकियां और गुनाह हमारी रूह के साथ जुड़े रहते हैं? और क्या मौत का मतलब सिर्फ जिस्मानी वजूद का खात्मा है या ये एक नए सफर की शुरुआत है? आज हम उन तमाम सवालात के जवाब देने की कोशिश करेंगे और कुरान और हदीस की रोशनी में आपको इन हकाइक से आगाह करेंगे जिन्हें सुनकर आपके दिल दिमाग झंझोड़ कर रह जाएंगे। नाजरीन, मौत के बाद क्या होता है? ये वो राज है जिस पर हजारों साल से इंसान गौर करता आ रहा है। साइंस ने जिस्मानी तब्दीलियों को तो खूब समझा, लेकिन रूहानी पहलू को वो कभी भी मुकम्मल तौर पर समझने से कासिर रही है। लेकिन कुरान करीम और अहादीस मुबारका हमें इस मौजू पर मुकम्मल और वाज़ेह रहनुमाई फराहम करते हैं। क्या आप जानते हैं कि हमारी रूह अल्लाह ताला की अमानत है और जब ये अमानत वापस ली जाती है तो ये अपने परवरदिगार के हुजूर पेश होती है। मौत एक दरवाज़ा है जो हमें इस दुनियावी जिंदगी से निकाल कर एक नई अबदी हकीकत में दाखिल करता है, लेकिन इस दरवाजे के पीछे क्या छुपा है ये जानना हर मोमिन के लिए ज़रूरी है। लिहाजा नाजरीन, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हम इसमें आपको रूहानी हकाइक, मौत के बाद की ज़िंदगी के मराहिल और इस सफ़र की तैयारी के लिए ज़रूरी अमाल के बारे में तफसील से बताएंगे। ये वो मालूमात है जो न सिर्फ आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मददगार होगी बल्कि आखिरत के लिए आपकी तैयारी को भी मजबूत करेगी। नाजरीन, ये मौजू निहायत अहम और हसास है और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इन हकाइक को समझने और उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो चलिए आज के सफ़र का आगाज़ करते हैं। तमाम आसमानी मज़ाहिब बशमूल इस्लाम इस अक़ीदे पर मुत्तफ़िक़ हैं कि जिस तरह अल्लाह ताला ने हमें पहली बार पैदा किया उसी तरह वो हमें मौत के बाद दोबारा पैदा करेगा और हमें अपने आमाल का हिसाब देने के लिए उसी के हुजूर लौट कर जाना होगा। अल्लाह ताला ने इब्तिदाए खल्क में तमाम इंसानों की रूहें पैदा की और उनसे अपनी रबूबियत का इकरार करवाया, जैसे कि सूरह आराफ में इरशाद है, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? सब रूहें बोल उठीं, क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। तब से तमाम रूहें अरवाह आलम में मुकीम हैं। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक आलम अरवाह में जिन रूहों के दरमियान पहचान होती है वो दुनिया में भी एक दूसरे के साथ मोहब्बत और उल्फत के साथ रहती हैं, जबकि जिन रूहों के दरमियान शनासाई नहीं होती वो दुनिया में भी अजनबियत का शिकार रहती हैं। इंसान जिस्म और रूह का मजमुआ है। रूह जब तक जिस्म में मौजूद रहती है इंसान जिंदा रहता है, और जब मौत का फरिश्ता रूह को जिस्म से जुदा करके आलम अरवाह में ले जाता है तो इंसान मर जाता है। इसके जिस्म में मौजूद बैक्टीरिया इसे गलने सड़ने के अमल से गुजार देते हैं और बिलाखिर वो जिस्म दीगर मखलूक़ात और नबातात की खुराक बन जाता है। यह हकीकत हमें याद दिलाती है कि दुनिया की ज़िंदगी मुख्तसर है। हमें अपनी ज़िंदगी को आमाल सालिहा और अच्छे अखलाक से मुज़य्यन करना चाहिए ताकि मौत के बाद हमारी रूह इल्लीयीन यानी नेक रूहों के मस्कन में दाखिल हो सके। नाज़रीन, मौत एक नाकाबिले इनकार हकीकत है और हर जानदार को उसका जायका चखना है। इंसान ने खला की वसअतों को तस्खीर कर लिया, समंदरों की गहराइयों में झांक लिया, मगर मौत की हकीकत को समझने में आज तक नाकाम रहा। जब इंसान मौत के दहाने पर पहुंचता है तो उसके जिस्म में कई तब्दीलियां रूनमा होती हैं। पोस्टमार्टम के माहिरीन के मुताबिक सबसे पहले दिल धड़कना बंद करता है, खून का बहाव रुक जाता है और खून जिस्म के निचले हिस्से में जमा हो जाता है। यही वजह है कि मरने वाले का चेहरा जर्दी माइल हो जाता है। ऑक्सीजन की कमी के बायस जिस्म के अंदर होने वाले कीमियाई अमल रुक जाते हैं, आंखें धुंधला जाती हैं, पट्टे सख्त हो जाते हैं और जिस्म का दर्जा हरारत माहौल के दर्जा हरारत के बराबर आ जाता है। जल्द ही बैक्टीरिया जिस्म के सुरागों से अंदर दाखिल होकर गलने सड़ने के अमल का आगाज कर देते हैं, लेकिन अल्लाह के अंबिया कराम और नेक बंदों के जिस्म इन तब्दीलियों से महफूज रहते हैं। जैसा कि इब्ने माजा की हदीस में है, अल्लाह ताला ने जमीन पर अंबिया के जिस्मों को खाने से मना कर दिया है और अंबिया को जिंदा रखा जाता है और उन्हें रिस्क दिया जाता है। नाज़रीन, हमारी जिंदगी के लम्हात मुकर्रर हैं और इनमें कमी बेशी मुमकिन नहीं। जो रात कब्र में आना है वो कभी बाहर नहीं रह सकती। ये दुनिया एक इम्तिहान गाह है और मौत इस इम्तिहान का इख्तिताम है। ये हकीकत हम पर वाज़े करती है कि दुनियावी जिंदगी फानी है और हमारे साथ सिर्फ हमारे आमाल रह जाएंगे।
موت گو کہ ایک اٹل حقیقت ہے، لیکن ہمیں اسے خوف کے بجائے راحت اور نجات کے ذریعے کے طور پر دیکھنا چاہیے۔ یہ خالق کائنات سے ملاقات کا ذریعہ ہے اور نیک اعمال کے بدلے علیین میں اعلیٰ مقام کا سبب بنتی ہے۔ فرشتے نیک روح کو مومنین کے پاس لے جاتے ہیں، جہاں اسے بے حد خوشی اور سکون نصیب ہوتا ہے۔ وہاں دیگر ارواح اس سے دنیا کے حالات دریافت کرتی ہے اور اسے خوش آمدید کہتی ہے۔ اس کے برعکس کافر اور منافق کے لیے موت گناہوں کے بڑھنے کا اختتام ہے۔ گویا موت ہر کسی کے لیے ایک نئی حقیقت کا آغاز ہے۔ ہمیں چاہیے کہ موت کو جدائی کے غم کے بجائے ایک ابدی راحت اور نئی زندگی کے آغاز کے طور پر دیکھیں۔ آخر میں ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ اے اللہ، موت کو میرے لیے ہر قسم کے شر سے راحت کا ذریعہ بنا دے۔ ناظرین، زندگی کو نیک اعمال، محبت اور ایثار کے جذبے کے ساتھ گزارنا چاہیے تاکہ ہماری آخرت کامیاب ہو اور ہماری روحیں علیین میں اعلیٰ مقام حاصل کر سکیں۔ ناظرین، قبر کی زندگی اور اس کے عذاب کا ذکر نہایت اہم اور سنجیدہ موضوع ہے جو ہمیں اپنی زندگی پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ ایک روایت میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بنو نجار کے ایک باغ میں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خچر پر سوار تھے کہ اچانک خچر بدکنے لگا۔ قریب تھا کہ آپ نیچے گر جاتے۔ وہاں کچھ قبریں تھیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا کوئی ان قبروں والوں کو جانتا ہے؟ ایک صحابی نے عرض کی کہ وہ شرک کی حالت میں وفات پا گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک یہ لوگ اپنی قبروں میں آزمائے جا رہے ہیں۔ اگر مجھے یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں قبر کے عذاب کو سنا دے جو میں سنتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک مردوں کو ان کی قبروں میں عذاب دیا جاتا ہے یہاں تک کہ چوپائے ان کی آوازیں سنتے ہیں۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ عذاب قبر یا عذاب برزخ کا تعلق صرف قبر میں دفن ہونے سے نہیں ہے۔ چاہے انسان کو آگ میں جلایا جائے، سمندر میں ڈالا جائے یا کسی جانور نے اسے کھا لیا ہو، عذاب ان تک پہنچے گا اگر وہ اس کے مستحق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے اور کوئی چیز اس کی قدرت کو عاجز نہیں کر سکتی۔ ناظرین، ہمیں قبر کی زندگی کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کے موقع پر قبر کے کنارے بیٹھے رو رہے تھے۔ آپ کے آنسو مٹی کو تر کر رہے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے میرے بھائیوں، اس دن کے لیے تیاری کرو۔ یہ دن ہر کسی کی زندگی میں آئے گا اور ہمیں اس کے لیے اعمال اور نیک اعمال اور ایمان کے ذریعے تیاری کرنی چاہیے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میت کے پیچھے 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کے اہل و عیال، اس کا مال اور اس کے اعمال، لیکن 2 چیزیں واپس آ جاتی ہیں، اہل و عیال اور مال، اور صرف اعمال ہی اس کے ساتھ باقی رہتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اپنی زندگی میں ایمان کو مضبوط کرنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ نیک اعمال انجام دینے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اعمال ہی ہمارے لیے آخرت میں روشنی اور سکون کا ذریعہ بنے گے۔ یہ گھڑی کب آ جائے کسی کو معلوم نہیں۔ موت دنیاوی زندگی کا ایک ایسا اختتام ہے جو ہر انسان کے نصیب میں لکھا گیا ہے۔ انسان نے چاند پر قدم رکھ لیا، سمندر کی گہرائیوں کو ماپا اور خلا کے رازوں کو سمجھا، لیکن موت کی حقیقت کو آج تک نہ جان سکا۔ یہ وہ دروازہ ہے جو ہر جان کو آخرت کی نئی حقیقتوں کی طرف لے جاتا ہے۔ حساب و کتاب کے بعد ایک ایسا مرحلہ آئے گا جو ہر انسان کی قسمت کا فیصلہ کرے گا۔ یہ لمحہ جب نامہ اعمال لوگوں کے ہاتھوں میں دیا جائے گا۔ قرآن کریم اس منظر کو یوں بیان کرتا ہے، اور نامہ اعمال سامنے رکھ دیے جائیں گے تو گناہ گار اس کی تحریر سے خوفزدہ ہوں گے اور کہیں گے، ہائے ہماری خرابی، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس نے کوئی چھوٹا بڑا عمل بغیر لکھے چھوڑا ہی نہیں، اور جو کچھ انہوں نے کیا تھا سب موجود پائیں گے اور تیرا رب کسی پر ظلم نہ کرے گا۔ ناظرین، یہ مرحلہ گناہ گاروں کے لیے بے حد کٹھن ہوگا۔ اعمال نامہ کھولنے کا لمحہ ان کے تمام اعمال کو بے نقاب کر دے گا اور وہ خوف کے عالم میں پکار اٹھیں گے۔ اس وقت انسان 2 گروہوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ خوش نصیب لوگ، خوش نصیب وہ لوگ ہیں جنہیں قیامت کے دن ان کے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ یہ لمحہ ان کے لیے مسرت، فخر اور خوشی کا باعث ہوگا۔ وہ اپنے اعمال نامے کو فخری انداز میں اٹھا کر لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، لو میرا اعمال نامہ پڑھو، مجھے یقین تھا کہ مجھے اپنے اعمال کا حساب ملنا ہے۔ اور کہیں گے، یہ لوگ وہ ہیں جنہوں نے دنیا میں اللہ کی ہدایت پر عمل کیا، نیک اعمال کیے، اپنے فرائض بخوبی انجام دیے اور حرام کاموں سے خود کو بچایا۔ یہ لوگ نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج جیسے فرائض کو بھرپور طریقے سے انجام دیتے رہے۔
انہوں نے نہ صرف اللہ کے حقوق پورے کیے بلکہ انسانوں کے ساتھ حسن سلوک روا رکھا، والدین، پڑوسیوں اور معاشرتی ذمہ داریوں کو پورا کیا۔ ان کی زندگی کا ہر پہلو اللہ کے خوف اور تقوی کے دائرے میں رہا۔ وہ دنیاوی فوائد کے لیے اپنے ایمان کا سودا کرنے سے گریزاں رہے۔ ان خوش نصیب لوگوں میں ایک خاص صفت یہ ہوگی کہ انہیں دنیا میں یہ یقین تھا کہ انہیں ایک دن اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ یہ یقین ان کے اعمال کو سنوارنے کا باعث بنا اور ان کی زندگی میں ایک مقصد پیدا کیا۔ ان کا ایمان تھا کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے جہاں ان کے ہر اچھے اور برے عمل کا حساب ہوگا۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے اور اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ جب یہ لوگ اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں پائیں گے تو ان کا دل خوشی سے جھوم اٹھے گا۔ وہ فخر کریں گے کہ دنیا میں انہوں نے اللہ کے احکامات کی پیروی کی اور آج انہیں اس کا صلہ مل رہا ہے۔ وہ نہ صرف خود خوش ہوں گے بلکہ دوسروں کو بھی اپنے اعمال نامے کی کامیابی دکھائیں گے۔ گویا وہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان کے اعمال ان کی ایمان کی سچائی کا ثبوت ہیں۔ بد نصیب لوگ، وہ لوگ جنہیں قیامت کے دن ان کے اعمال نامے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے۔ یہ لمحہ ان کے لیے شدید افسوس، پچھتاوے اور خوف کا باعث ہوگا۔ ان کی حالت ازار ایسی ہوگی کہ وہ اپنے اعمال کے انجام کو دیکھ کر شدید ندامت کا اظہار کریں گے اور کہیں گے، کاش مجھے میری کتاب دی ہی نہ جاتی اور نہ میں جانتا کہ حساب کیا ہے۔ کاش موت میرا کام تمام کر دیتی۔ میرے مال نے بھی مجھے کوئی فائدہ نہ دیا اور میرا اقتدار بھی مجھ سے چھن گیا۔ اعمال نامے کا بائیں ہاتھ میں دیا جانا اس بات کی علامت ہے کہ یہ لوگ دنیا میں اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرتے رہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کو عیش و عشرت میں گزارا اور آخرت کو فراموش کیا۔ ان کے اعمال نامے گناہوں سے بھرے ہوں گے۔ ان کے نامہ اعمال میں جھوٹ، فریب، ظلم، چوری، نافرمانی اور دوسروں کے حقوق کی پامالی جیسے اعمال درج ہوں گے۔ بد نصیب لوگ اس لمحے کو دیکھ کر شدید مایوسی اور پچھتاوے کا شکار ہوں گے۔ وہ کہیں گے کہ کاش انہیں ان کے اعمال نامے نہ دیے جاتے، کیونکہ ان کے گناہوں کی فہرست انہیں رسوا کر رہی ہوگی۔ وہ یہ بھی کہیں گے کہ کاش انہیں حساب کتاب کے بارے میں علم ہی نہ ہوتا، کیونکہ ان کا حساب ان کے لیے شرمندگی اور عذاب کا پیش خیمہ ہوگا۔ بد نصیب لوگ موت کی آرزو کریں گے اور کہیں گے، کاش موت میرا کام تمام کر دیتی۔ انہیں معلوم ہوگا کہ اب ان کے لیے کوئی واپسی نہیں، ان کا انجام جہنم کی ہمیشہ رہنے والی سزا ہے۔ وہ یہ چاہیں گے کہ کاش دنیا میں موت کے ساتھ ہی ان کا وجود مٹ جاتا اور انہیں آخرت کا سامنا نہ کرنا پڑتا۔ یہ لوگ دنیا میں اپنی دولت، طاقت اور اقتدار پر فخر کرتے تھے، لیکن قیامت کے دن انہیں احساس ہوگا کہ یہ سب کچھ ان کے کسی کام نہیں آیا۔ ان کا مال جو انہوں نے دنیا میں جمع کیا تھا، آخرت میں انہیں کوئی فائدہ نہ دے سکے گا۔ ان کا دنیاوی اقتدار اور شان و شوکت اس دن مٹی میں مل جائے گا اور وہ اپنے آپ کو کمزور اور بے سہارا پائیں گے۔ نامہ اعمال مل جانے کے بعد اگلا مرحلہ پل صراط سے گزرنے کا ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جو ہر انسان کے ایمان اور اعمال کا حقیقی امتحان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم میں سے ہر ایک وہاں ضرور وارد ہونے والا ہے۔ یہ تیرے پروردگار کے ذمے قطعی فیصلہ شدہ امر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پل صراط کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، پھر پل کو لایا جائے گا۔ ہم نے پوچھا، اللہ کے رسول، پل کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ گرنے اور پھسلنے کی جگہ ہوگی جس میں انکس اور انکڑے ہوں گے، چوڑے چوڑے کانٹے ہوں گے جن کے سر سادان کے خمدار کانٹوں کی طرح ہوں گے جو نجد میں ہوتے ہیں۔ مومن اس پر سے پلک جھپکنے کی مانند بجلی کی طرح، ہوا کی رفتار سے یا تیز رفتار گھوڑے کی طرح گزر جائیں گے۔ بعض صحیح سلامت نجات پائیں گے اور بعض جہنم کی آگ سے جھلس کر بچ نکلیں گے، یہاں تک کہ آخری شخص اس پر سے گھسٹتا ہوا گزرے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی ایک روایت کے مطابق پل صراط بال سے بھی باریک اور تلوار سے بھی زیادہ تیز ہوگا۔ اس پل سے ہر انسان کو گزرنا ہوگا۔ کافر اور مشرک اس پر سے پار نہ کر سکیں گے اور جہنم میں گر جائیں گے، جبکہ مومن اسے کامیابی سے عبور کر لیں گے۔ پل صراط پار کرنے کے بعد مومنین کو ایک اور مرحلے کا سامنا کرنا ہوگا جو حقوق العباد کے قصاص کا ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن جب پل صراط پار کر لیں گے اور جہنم سے بچا لیے جائیں گے تو انہیں جنت اور جہنم کے درمیان ایک پل پر روک لیا جائے گا اور ان کے حقوق کا فیصلہ کیا جائے گا جو دنیا میں ان کے درمیان تھے، یہاں تک کہ انہیں گناہوں اور بندوں کے حقوق سے بالکل صاف اور بری کر دیا جائے گا۔ تب انہیں جنت میں داخلے کی اجازت ملے گی۔ جب جنتی لوگ میدان قیامت کے مراحل سے فارغ ہو کر جنت میں داخل ہوں گے تو ان پر اللہ کی بے شمار نعمتوں کی بارش ہوگی۔
जन्नत में दाखिल होने के बाद वो गूनागून नेमतों और राहतों में मशगूल हो जाएंगे। कवारी हूरों का साथ और खुशकुन आवाजें उनके दिलों को लुभाएंगी। मेवेदार दरख्तों के घने सायों में आरामदेह तख्तों पर बैठे होंगे। हर किस्म की नेमत उनके पास मौजूद होगी और जिस चीज की ख्वाहिश करेंगे फौरन पूरी हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत सरासर नूर ही नूर है। इसकी ताजगियां बेहद हैं। इसका सब्जा लहलहा रहा है। इसके बाले खाने मजबूत, बुलंद और पुख्ता हैं। इसकी नहरें बह रही हैं। इसके फल जायकेदार, पके हुए और बकसरत हैं। नाजरीन, जन्नत की सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला का दीदार होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जन्नती अपनी नेमतों में मशगूल होंगे कि ऊपर की जानिब से एक नूर चमकेगा। ये अपना सर उठाएंगे तो अल्लाह ताला के दीदार से मुशर्रफ होंगे और रब फरमाएगा, अस्सलामु अलैकुम या अहलल जन्ना। ये वो लम्हा होगा जब जन्नती अल्लाह ताला को देखेंगे और अल्लाह उन्हें देखेगा। ये अजीम नेमत उनके लिए सब कुछ भुला देगी। अल्लाह का ये वादा उन पर पूरा होगा कि उनका तोहफा जिस रोज वो अल्लाह से मिलेंगे सलाम होगा। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह ताला उनके पास अपने फरिश्तों के जरिए नए तोहफे भेजेगा। जन्नतियों से कहा जाएगा कि जो चाहो मांगो। वो कहेंगे, परवरदिगार सब कुछ तो मौजूद है, हम क्या मांगे? अल्लाह फरमाएगा, मेरी रजामंदी तलब करो, वो तो मैं तुम्हें दे चुका हूँ। इसकी वजह से तुम मेरे मेहमान खाने में आए हो और मैंने तुम्हें इसका मालिक बना दिया है। जन्नती कहेंगे, अल्लाह तूने हमें इतना अता किया है कि हम अगर कल इंसानों और जिन्नों को दावत दें तो उन्हें खिला पिला और पहना सकते हैं और फिर भी हमारी मिल्कियत में कमी नहीं आएगी। नाजरीन, ये सब अल्लाह की मेहरबानी और उसके इनामात होंगे। जन्नत में जन्नती हर किस्म की लज्जतों और मुसर्रतों में मुनहमिक होंगे। वहां न कोई गम होगा, न खौफ और न किसी महरूमी का अंदेशा। वो हमेशा के लिए खुशहाल जिंदगी बसर करेंगे और ये नेमतें कभी खत्म ना होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई इस जन्नत में जाने का ख्वाहिशमंद है और इसके लिए तैयारियां करने वाला है? सहाबा कराम ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम इसके लिए तैयार हैं। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इंशाअल्लाह कहो। नाजरीन, ये वो मंजिल है जिसके लिए हमें अपनी जिंदगी को अल्लाह की रजा के मुताबिक गुजारना चाहिए ताकि हम पुले सिरात से कामयाबी से गुजरें और जन्नत के इनामात के मुस्तहिक बन सके। अब बात करते हैं कब्र के अजाब के बारे में। कब्र का अजाब दरअसल रूह को होता है। सवालात भी हकीकत में रूह से किए जाते हैं। अगर किसी को दफन न किया जाए तो भी 3 सवालात जरूर होते हैं। तेरा रब कौन है? तेरा दीन क्या है? तेरा नबी कौन है? बाज़ अहादीस से यह भी मालूम होता है कि अजाब रूह के साथ बदन पर भी होता है। अगरचे इसकी कैफियत हमें समझ नहीं आती। जैसे दुनियावी जिंदगी में बेशुमार चीजें हमारी समझ से बालातर हैं लेकिन हम उन्हें तस्लीम करते हैं। इसी तरह आलम बरज़ख की हकीकत को भी ईमान के साथ कबूल करना चाहिए। बरज़ख की जिंदगी और इसमें अजाब या सुकून पर हमारा ईमान है। अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के लिए जन्नत को मेहमान खाना बनाया। ये ऐसी जगह जहां इंसान सोच भी नहीं सकता कि कितनी नेमतें और राहतें मौजूद हैं। दूसरी तरफ काफिरों और गुनाहगारों के लिए जहन्नुम है, जहां भड़कती हुई आग उनका ठिकाना होगी। पीप और बहता हुआ खून बतौर ग़िज़ा पेश किया जाएगा। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें जहन्नुम के अजाब से बचाए और बगैर हिसाब व किताब के जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमाए। नाजरीन, मरने के बाद जो मराहिल पेश किए जाएंगे उनकी चंद झलकियां हमने आपके सामने रखी। सवाल ये है कि क्या वो शख्स जो इन हकीकतों पर यकीन रखता है वो इससे गाफिल रह सकता है? यकीनन नहीं। लिहाजा हमें चाहिए कि गुनाहों से बाज आएं और अल्लाह के हुजूर खालिस तौबा करें। ऐसे आमाल करें जो हमें मैदान महशर की हौलनाकियों और जहन्नुम के अजाब से बचा सकें। हज़रत शद्दाद बिन औस रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दानिशमंद वो शख्स है जो अपने नफ्स को काबू में रखे और मौत के बाद की जिंदगी के लिए तैयारी करता रहे। नादान वो शख्स है जो नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करे और अल्लाह से लंबी लंबी उम्मीदें बांधता रहे। इस हदीस में दानिशमंद और नादान के दरमियान वाज़ेह फर्क बयान किया गया है। दानिशमंद वो है जो दुनिया में रहते हुए अपनी जरूरियात को पूरा करते हुए नफ्स को काबू में रखे, गुनाहों से बचे और आखिरत की जवाबदही को हर वक्त याद रखे। नादान वो है जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागता है और अल्लाह से गैर हकीकी उम्मीदें वाबस्ता करता है। नाजरीन, आज हमने मौत और रूह के पुरस्रार पर गुफ्तगू की और ये समझा कि हमारी ये दुनियावी जिंदगी एक मुख्तसर सफर है जो मौत के दरवाजे पर आकर खत्म होती है। लेकिन मौत एक अंजाम नहीं बल्कि एक नए सफर का आगाज है। ये सफर हमारी रूह को आखिरत की दुनिया में ले जाता है जहां हमारे आमाल का हिसाब होगा।
दर हकीकत ये हमें सोचने पर मजबूर करती है कि हम अपनी इस मुख्तसर जिंदगी में क्या कर रहे हैं। क्या हम अपने अमाल के जरिए आखिरत के लिए तैयारी कर रहे हैं? क्या हम उन नेक कामों में मसरूफ हैं जो हमारी रूह को सुकून देंगे, या हम अपनी आखिरत को भूलकर दुनियावी लज्जतों में खो चुके हैं? आइए हम सब मिलकर अपने रब से दुआ करें कि वो हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। ये वक्त है कि हम अपने गुनाहों से तौबा करें, अपने दिलों को अल्लाह के खौफ और मोहब्बत से भर लें और नेकियों की राह अपनाएं। नमाज कायम करें, कुरान को समझ कर पढ़ें, दूसरों के साथ हुस्न सलूक करें, गुनाहों से बचें और नेक आमाल की तरफ राग़िब हों। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, बेशक जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनके लिए जन्नत के बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं। ये उनके लिए हमेशा का घर है। ये वादा हमें याद दिलाता है कि हमारी मेहनत और कुर्बानियां जाया नहीं जाएंगी। तो नाज़रीन, आए हम सब दुआ करें। ऐ अल्लाह, हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक दे, हमारे दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर कर दे, हमारे गुनाहों को मुआफ फरमा और हमें उन लोगों में शामिल फरमा जो तेरे करीब हैं। आप सबसे दरख्वास्त है कि आज से अपनी जिंदगी को एक नई सिमत दें, अपनी आखिरत की तैयारी करें, नेकी को अपनाएं और अपने दिलों को दुआ और जिक्र इलाही से भर दें, क्योंकि यही वो रास्ता है जो हमें एक कामयाब जिंदगी और मौत के बाद की कामयाबी की तरफ ले जाएगा। अल्लाह हम सबको नेक अमाल करने और अपनी आखिरत संवारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अगर आप सबको हमारी वीडियो पसंद आई हो और आप इस्लामी तारीख, तालीमात और सबक आमूज कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आपके लाइक और सब्सक्रिप्शन से हमें मजीद बेहतर मवाद बनाने का जज्बा मिलता है और आपकी हिमायत हमारे लिए बहुत कीमती है। अपने ख्यालात कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और अहले खाना के साथ शेयर करें ताकि वो भी इससे फायदा उठा सकें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज।